अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये छोटी सी वीडियो मैंने आपके लिए इसलिए बनाई है कि सबूत के तौर पे बनाई है कि मेरी एक वीडियो वायरल हो रही थी कि अपना ज़ाती घर कैसे बनाएं। तो मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि हम ये वीडियो ऐसे ही नहीं बना देते, हम अपने तजर्बे शेयर करते हैं। जो बात हमें ठीक लगती है ना कि ये अगर इस चीज़ से हमें फ़ायदा होता है तो ये भी चीज़ लोग भी अपना ताकि उनको भी फ़ायदा हो। और मैं आज आपको ये छोटा सा व्यू करवाऊँगी अपने घर का, क्योंकि आज मैंने वीडियो बनानी थी, आज मेरे वीडियो का दिन था। और आपको पता है वैसे भी मेरे माशाल्लाह से 2 बेटे कुरान हाफ़िज़ हैं, तो मैंने ज़रा अहमद को कुरान पाक पढ़ाना था। सुबह मैंने पढ़ाया घंटा 2 ना, तो अभी इनके बाबा ऑफ़िस गए हैं, तो मैंने कहा चलो अभी आप सो जाओ। तो अभी ये वैसे भी नाश्ते का थोड़ा टाइम था, मैंने कहा उनको नाश्ता बना के देना है। छोटी को स्कूल भेजते हैं, आपको पता है 9-10 को वैसे छुट्टियाँ नहीं होती, तो वो स्कूल जाती है। तो मैंने कहा अभी आप घंटा 2 सो जाओ, तो फिर मैं आपको पढ़ाती हूँ ना। तो बारिश बहुत तेज़ थी, तो मैंने कहा चलिए आज छुट्टी कर लो ताकि 2 दिन का सबक याद करके फिर सुना देना। तो मैंने कहा आज लोगों को ना सबूत के तौर पे ये छोटी-सी वीडियो बनाते हैं कि ये देखिए हम अपने घर में मौजूद हैं, मैं अपने घर में मौजूद हूँ, मैंने आपको अपना तजुर्बा शेयर किया था। बाज़ लोग कहते हैं कि बस ऐसे ही जी मुँह उठा के वीडियो बना देते हैं, ऐसी कोई बात नहीं होती। तो जब अल्लाह ताला के नाम की बात आए ना, तो उसमें झूठ नहीं होता। हमने ये देखें घर बनाया है, माशाल्लाह से अभी है, ख़ैर इनकम्प्लीट है, अभी मुकम्मल तौर पे नहीं तैयार हुआ। ये है कि हम अपने घर में आके बैठ चुके हैं, ठीक है? और अभी इंशाल्लाह ताला अगले महीने से लकड़ी का काम शुरू हो जाएगा, अलमारी वग़ैरह बनना शुरू हो जाएँगी। इतना तो कम से कम हो गया है कि हम आराम से अच्छे तरीके से रह सकते हैं। ठीक है, ये बारिश हो रही थी, बहुत अच्छा मौसम था, तो मैं आपको यही सिखा रही थी कि जब भी आप अल्लाह से मांगे अच्छे तरीके से, अल्लाह से ख़ास तौर पे ना तहज्जुद की नमाज़ में मांगे, सजदे में मांगे, गिड़गिड़ा के मांगे, सिसकियों के साथ मांगे। ये नहीं कि बस बैठ गए हैं और हाथ उठा दिए, ये भी ठीक है। लेकिन जो मेरा तजर्बा है ना, मैं आपको बता रही हूँ कि मैं हमेशा अल्लाह से जब भी मैंने मांगना होता है ना, मैं सजदे में माँगती हूँ। जैसे अल्लाह सुब्हान रब्बियल अला जब पढ़ते हैं हम, तो सजदे में ही हम अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ें, अल्लाह की पाकी बयान करें, सूरह इखलास पढ़ें। ये सजदा वो सजदा है जो नमाज़ वाला सजदा नहीं, नमाज़ तो आपने बिल्कुल नमाज़ के तरीके से पढ़नी है। ये उस सजदे की बात कर रही हूँ जो बाद में आप कर सकते हैं। ठीक है? ये आप ना समझे कि मैं नमाज़ वाली सजदे की बात कर रही हूँ। नहीं, नमाज़ आप नमाज़ की तरह पढ़नी है, लेकिन बाद में जब आपने दुआ करनी है तहज्जुद के वक़्त या वैसे या बिल्कुल अकेले में दुआएँ जब माँगते हैं ना, तो वो इंसान ज़्यादा दिल से माँगते हैं। तो मैं तो ज़्यादा तहज्जुद में माँगती हूँ ना, तहज्जुद में माँगती हूँ या बाज़ दफ़ा तब माँगती हूँ जब बच्चे सब स्कूल चले जाते हैं ना, मैं घर में अकेली होती हूँ, तब मैं ना जानमाज़ बिछा के ना नफ़ल वग़ैरह पढ़ती हूँ। ठीक है? 2 बेशक 2-4 नफ़ल ही पढ़े ना, नफ़ल पढ़ के ना तब मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ। बिल्कुल मैं अकेली होती हूँ घर में, तो अल्लाह से जिस तरह हम बात कर रहे हैं ना, इसी तरह मैं अल्लाह से बात करती हूँ। फिर यकीन करें खुद ब खुद मसले निकल आते हैं। जैसे अल्लाह से बात नहीं हो रही होती, उसी तरह या अल्लाह ये बात हुई है, या अल्लाह ये बात है, उसने मेरे साथ ये किया, उसने मेरे साथ ये किया, लेकिन उसको बुरा भला नहीं कहना, ठीक है? उसके लिए बददुआ नहीं करनी। बस यही कहना या अल्लाह उसको हिदायत दे दे, ठीक है? और मुझे फ़लाँ चीज़ दे दे, मुझे फ़लाँ चीज़ दे दे, या मैं ताकि मैं तेरे घर में तेरी अता किए हुए घर में आराम से बैठ कर तेरी इबादत कर सकूँ, बच्चों को तेरी राह में चला सकूँ। इस तरह की दुआएँ करनी है ना, तो आपने अकेले में कोशिश करनी है, अकेले में रह के दुआ करनी है और सजदे में दुआ करनी है। बिल्कुल अपने आप को अल्लाह के सामने पेश करते हुए कि मैं फ़कीर हूँ, या अल्लाह तेरे अलावा कोई, तू ही बादशाह है, तू ही कुल कायनात का खालिक व मालिक है। ये नीचे वाले पोर्शन में अभी सेटिंग नहीं हुई, ये बच्चे इधर पढ़ते हैं, कारी साहब आती हैं, क्योंकि आपको बताया है मैंने कि बच्चे पता है कुरान हाफ़िज़ हैं। और ना उनको मैं कहती हूँ वो इतना बड़ा बेटा वो है 13 साल का, वो इतना फर कुरान पाक पढ़ता है ना, लेकिन मैं कहती हूँ उसे तर्जुमा तो आता ही नहीं। तो ये हमें ना बड़ी अजीब-सी बात लगी ना कि कुरान पाक तो वो बिल्कुल फर पढ़ता है, लेकिन उसे एक एक आयत का भी तर्जुमा नहीं आता। तो इसलिए ना फिर हमने घर में ही ना एक क़ारी साहब लगवाए हैं कि ताकि उसे तर्जुमे के साथ, तर्जुमा तफ़सीर के साथ कुरान पाक समझाएँ, ताकि जब वो पढ़े ना तो उसे भी ना वो उस तरह की खुशी हासिल हो ना, उस तरह का सुकून मिले। क्योंकि जब हम देख के तर्जुमा पढ़ते हैं ना, तो वो बड़ा सुकून मिलता है। आज मैं अहमद को एक कुरान पाक का तर्जुमा पढ़ा रही थी, जब मैंने उसको सबक याद करवाना है, पाव परा ना उसका डेली का होता है। तो पाव पारे का पहले मैंने बोला, मैंने कहा इसका ना तर्जुमा पढ़ो, तो फिर हम इसकी ना अरबी याद करेंगे। तो वो याद कर रहा था, तो वो उसमें लिखा हुआ था कि चाहे मर्द हो या औरत हो,
اگر وہ چوری کریں تو ان کے ہاتھ کاٹ دو۔ تو وہ پڑھ کے نا وہ بڑا ایک نا حیران ہوا کہ اچھا اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے، کیونکہ اس کا قرآن پاک ہے نا، وہ پتہ ہے اکثر نا یہ تو اسکول میں حفظ کرتے ہیں نا، یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی، یہ اسکول میں حفظ کرتے ہیں تو قاری صاحب نے نا 16 لائنوں والے وہ نا ترجمے کے بغیر ہوتا ہے قرآن پاک نا، وہ رکھوایا ہوا ہے، تو وہ ترجمے کے بغیر وہ بچے پڑھتے ہیں نا، تو ان کو نہیں یاد ہوتا تھا، اس لیے پھر میں نے کہا چلو اب گھر میں نا اپنے قرآن سے نا تو ان کو سکھاتی ہوں۔ تو یہ دیکھیں، اس واش روم کو دیکھ کے نا مجھے ایک اور سٹوری یاد آ گئی کہ دیکھیں یہ واش روم ہے ہمارے نیچے والے نا پورشن کا۔ تو جب ہم اپنے پرانے گھر میں رہتے تھے نا تو وہاں نا صحن میں چڑیوں نے گھونسلہ بنایا ہوا تھا، تو چڑیوں نے گھونسلہ بنایا تھا تو وہ نا بہت گند ڈالتی تھی، وہ پتہ ہے تن کے وہ نا بہت زیادہ گند ہوتا تھا ڈیلی نا، تو ڈیلی کو 3-4 دفعہ نا صاف کرنا پڑتا تھا۔ تو ہم نے کبھی برا نہیں منایا تھا، ہم نے کہا خیر ہے چڑیوں کے بچے رہ رہے ہیں تو کوئی بات نہیں۔ تو اس طرح نا کافی مہمان وغیرہ آتے نا تو وہ دیکھتے تھے نا کہ ان کے صحن میں یا ٹیرس میں نا گند پڑا ہوا ہے، تو وہ کہتے تھے انہوں نے بھی نا برا نہیں محسوس کیا، تو وہ ہمیں کہتے تھے کہ جس گھر میں پرندوں کا گھونسلہ ہونا تو اس گھر میں نا بڑی برکت ہوتی ہے۔ تو ہم نے ویسے شفٹنگ کرنی تھی تو تب نا یہ گھر ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا تھا، تو میں نا دل ہی دل میں دعا کرتی تھی یا اللہ ہمارے نا ہمارے اپنے گھر میں بھی چڑیوں کا گھونسلہ ہو۔ تو پھر میں کہتی تھی کہاں بنے گا، یہاں تو کوئی جگہ ہی نہیں ہے، تو کہاں بنے گا یہ نا۔ تو پھر جب سیلنگ ہوئی نا ادھر، ہم ادھر جب گھر شفٹ ہو گئے تو اس کے بابا نے مجھے سمجھا رہے تھے کہ یہ والے واش روم کا نا آپ نے دروازہ زیادہ نہیں کھولنا، کیونکہ اس میں نا پرندوں نے گھونسلہ بنایا ہوا ہے۔ وہ پرندہ آپ نے سنا ہوگا، ہم نا بچپن سے اس کا نام سنتے آ رہے ہیں، لالی۔ جب وہ پرندہ بڑا سا ہوتا ہے، چڑیا نما ہوتا ہے، لالی نما لالی ہوتی ہے نا، وہ تو بڑا سا پرندہ ہوتا ہے، کہتے ہیں لالیاں نے نا گھونسلہ بنایا ہوا ہے۔ تو ادھر نا انہوں نے انڈے دیے ہوئے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے نکلے ہوئے ہیں ان کے، تو سیلنگ کے نا وہ لائٹ ہوتی ہے چھوٹی سی نا لگاتے ہیں، تو کہتے ہیں ادھر ہم نے لائٹ نہیں لگائی، وہ لٹکائی ہوئی ہے، تو ادھر آپ نے زیادہ دروازہ نہیں کھولنا، یہ نا وہ اندر آ جائے تو پنکھے سے نقصان ہو جائے۔ تو میں بڑی حیران ہوئی کہ دیکھیں کہ میں نے اللہ سے دعا کی ہے اور میرے آنے سے پہلے اس گھر میں شفٹنگ ہونے سے پہلے اللہ نے میری وہ دعا قبول کی ہوئی ہے۔ تو مجھے وہ بڑی حیرت ہوتی ہے، اب میں ڈیلی ان کے لیے دانہ شانہ ڈالتی ہوں، اب ان کے بچے بھی ماشاءاللہ کافی بڑے ہو گئے ہیں۔ تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ جو دعائیں ہم اللہ سے کرتے ہیں نا، یہ دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں، اور جب دعائیں قبول ہو جاتی ہیں نا تب ہمیں اپنی دعائیں بہت چھوٹی لگتی ہیں۔ اس لیے آپ جب بھی اللہ سے دعا کریں اور بڑی چیز مانگیں، اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ جب بھی مانگیں بڑی چیز مانگیں، ٹھیک ہے؟ ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو رہی ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، پچھلی ویڈیو میں بھی آپ کو میں نے بتایا تھا کہ آپ نے دعا کرنی ہے اور وظیفہ کیا ہے، یا واسیع یا رزاقو یا وہابو، یہ 3 ورڈ آپ نے عشاء کی نماز کے 313 دفعہ پڑھنے ہیں، ٹھیک ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد آپ جہاں بیٹھے ہیں آپ نے ادھر ہی بیٹھ کے 313 دفعہ یہ پڑھنے ہیں، اول آخر درود شریف لازمی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور آگے بھی شیئر کیجیے گا تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو جائے، اور اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ ہم بھی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں تو اچھا سا کمنٹس ضرور کیجیے گا، اپنا ویو ضرور دیجیے گا، ہم بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔